दोस्त कैसे हो? ठीक ठाक हो आप? दोस्तों के रिएक्शन वीडियो बना रहा हूँ। इस्लामिक बहुत अच्छा वाला वीडियो है अमेरिका के बारे में। और कैसे हो? ठीक ठाक, तबीयत सही है? वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो जानी वीडियो चैनल को, यूट्यूब चैनल को। चलो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, दुनिया की तारीख इस बात की गवाह है कि जब भी किसी ताकतवर ने अपनी ताकत के नशे में खुदा बनने की कोशिश की तो कुदरत ने उसे एक ऐसी छोटी और हकीर चीज से शिकस्त दी जिसका उसने कभी गुमान भी नहीं किया था। और आज हम एक ऐसी ही हैरत अंगेज तारीखी हकीकत पर बात करेंगे। दोस्तों, अमेरिका का शुमार दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों में होता है और इस ताकत का सबसे बड़ा निशान इनके तैयारा बुरदार बहरी जहाज है। इनमें से एक इंतहाई मशहूर और खतरनाक जहाज का नाम इब्राहिम लिंकन है। ये कोई आम जहाज नहीं है, बल्कि समंदर के सीने पर तैरता हुआ एक मुकम्मल शहर है और एक ऐसी जंगी छावनी है जिसमें हजारों फौजी, दर्जनों जंगी तैयारे और तबाहकुन हथियार हर वक्त मौजूद रहते हैं। इस जहाज को इसलिए बनाया गया था कि दुनिया के किसी भी हिस्से में जाकर दुश्मनों पर आग बरसाई जा सके और अपना दबदबा कायम रखा जाए। और हालिया अरसे में इस खतरनाक तरीन बहरी जहाज को मशरक़ वुस्ता के समंदरों में भेजा गया। इसका मकसद किसी मुल्क की मदद करना नहीं था, बल्कि इसका वाहिद और वाज़ेह मकसद ईरान पर हमले की तैयारी करना और ईरान को खौफजदा करना था। मुसलसल धमकियां दी जा रही थी कि अगर ईरान ने अमेरिका की बात न मानी तो इस जहाज से उड़ने वाले जंगी तैयारे ईरान के शहरों पर आग बरसा देंगे। फिजा में हर वक्त एक जंगी माहौल तारी था और पूरी दुनिया ये देख रही थी कि किसी भी वक्त यह त्यारा बुरदार जहाज अपना तबाहकुन किरदार अदा करते हुए ईरान पर कयामत ढा देगा। इंसानी अक्ल और दुनिया की जदीद तरीन मशीनी ताकत को देखकर लगता था कि अब ईरान का बचना मुश्किल है, क्योंकि इस जहाज के आलात इतने जदीद हैं कि ये सैकड़ों मील दूर से आने वाले खतरे को पहचान कर इसे हवा में ही तबाह कर सकते हैं। इनकी मंसूबाबंदी मुकम्मल थी और फौजियों को सिर्फ एक हतमी इशारे का इंतजार था ताकि वो अपनी तबाहकुन कार्रवाई का आगाज कर सके। लेकिन दोस्तों, जब ये बहरी जहाज ईरान की हदूद के करीब समंदर में खड़ा था और फौजी अपने तैयारों में बैठकर हमले के हुक्म का इंतजार कर रहे थे, तो अचानक आसमान पर एक अजीब मंजर नमूदार हुआ। ये दुश्मन के जंगी तैयारे नहीं थे और ना ही ये कोई ऐसे खतरनाक गोले थे जिन्हें जहाज के आलात पकड़ सकते। ये कुदरत का एक ऐसा लश्कर था जिसने सबके होश उड़ा दिए। अचानक लाखों की तादाद में शहद की मक्खियों ने इस अजीम शान बहरी जहाज पर हमला कर दिया। इनकी तादाद इतनी ज्यादा थी कि इन्होंने पूरे जहाज के सबसे अहम हिस्से, यानी जहां से जंगी तैयारे उड़ान भरते हैं, उसे मुकम्मल तौर पर अपने घेरे में ले लिया। जहाज के आलात बिल्कुल खामोश थे, क्योंकि इन्हें बनाते वक्त इनके बनाने वालों ने कभी भी नहीं सोचा था कि इनका सामना शहद की मक्खियों के लश्कर से होगा। लोहे के इन बड़े बड़े जंगी तैयारों के पुर्जों, इनके पहियों और इनके अहम हिस्सों पर मक्खियों ने अपने डेरे जमा लिए। वो फौजी जो कुछ देर पहले ईरान पर हमला करने की तैयारियां कर रहे थे, अब अपनी जानें बचाने के लिए जहाज के अंदर भागने पर मजबूर हो गए। ये अल्लाह का एक वाज़ेह अजाब और निशानी थी। वो जहाज जो कई अरब की लागत से बनाया गया, जिसकी हिफाजत के लिए आसपास मजीद दर्जनों जंगी जहाज मौजूद थे, वो सब के सब इन छोटी सी मक्खियों के सामने बेबस हो गए। देख रहे हो, मक्खियों ने पूरा अमेरिका का जो फौज है उसको भगा दिया। ये है अल्लाह का ताकत। और कैसे ठीक ठाक हो? वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो और कमेंट करो और जानी वीडियो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो वीडियो शुरू करते हैं। मैं भी नया हूँ, थोड़ा बोलने में मुझे झिझक होता है। चलो वीडियो शुरू करते हैं। आप दोस्तों को सपोर्ट से मैं ऊपर बढ़ जाऊँगा। चलो वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो की तरफ जाते हैं। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। अगर कोई जंगी तैयारा इस हालत में उड़ान भरने की कोशिश करता तो ये मक्खियां उसके अंदर जाकर उसे फिजा में ही तबाह कर देती। आला अफसरान परेशान हो गए कि इस आफत से कैसे निपटा जाए। वो जो दुश्मन के बड़े बड़े हमलों का मुकाबला करने की तैयारी किए बैठे थे, अब समझ ही नहीं पा रहे थे कि इन मक्खियों पर कौन सी गोली चलाएं, ये कौन सा बम गिराएं। हथियार चलाने की सूरत में इनके अपने ही जहाज और तैयारों को नुकसान पहुंचना था। इनकी सारी मशीनी ताकत यहां आकर सिफर हो गई और वो महज इस नन्ही मखलूक के सामने हथियार डालने पर मजबूर हो गए। एक ऐसी ताकत जिसने दुनिया के बड़े बड़े ममालिक को अपने खौफ में मुब्तला कर रखा था,
آج چند مکھیوں کے سامنے پناہ مانگ رہی تھی۔ یہ اللہ کا طاقت۔ دوستو تاریخ پڑھنے والے جانتے ہیں کہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے۔ جب فرعون اور نمرود جیسے ظالموں نے حد سے تجاوز کی تو انہیں تباہ کرنے کے لیے آسمان سے زمین پر کوئی بڑی آفت نہیں اتری، بلکہ نمرود کے دماغ میں ایک لنگڑا مچھر گھس گیا جس نے اس کی ساری خدائی کو خاک میں ملا دیا۔ اسی طرح جب ابرہہ اپنے ہاتھیوں کا لشکر لے کر خانہ کعبہ کو گرانے آیا تو اللہ نے ان ہاتھیوں کے مقابلے میں کوئی شیر یا بڑے جانور نہیں بھیجے، بلکہ چھوٹی چھوٹی ابابیلوں کے ذریعے کنکریاں برسا کر اسے بھوسے کی طرح کر دیا۔ آج کے اس جدید دور میں جب دنیا کی بڑی طاقت اپنے استعارہ بردار جہاز کے ذریعے نئی دنیا کا فرعون بننے کی کوشش کر رہی تھی اور ایران کے نہتے لوگوں پر حملہ کرنے کے لیے پر تول رہی تھی، تو اللہ نے ایک بار پھر اپنی قدرت کا وہی نمونہ پیش کیا۔ خدا کا نظام وہی ہے جو ہزاروں سال پہلے تھا، بس دشمنوں کی شکلیں بدل گئی ہیں۔ پرانے زمانے میں دشمن ہاتھیوں پر آتے تھے اور آج کل کے دشمن جدید لوہے کے طیاروں اور بحری جہازوں پر سوار ہو کر آتے ہیں۔ خالق کی طاقت کے سامنے یہ لوہے کے پہاڑ بھی ریت کی دیوار ثابت ہوتے ہیں۔ دوستو اس بحری جہاز پر جو خوف و ہراس پھیلا وہ وہاں کے فوجیوں کے چہروں سے عیاں تھا۔ وہ لوگ جو مشینوں اور لوہے پر غرور کرتے ہیں وہ بھول گئے تھے کہ زمین و آسمان کے لشکر صرف اللہ کے ہیں۔ شہد کی مکھیوں نے اپنے اس حملے سے نہ صرف ان جنگی طیاروں کو زمین پر باندھ دیا بلکہ ان کی ساری تیاریوں پر پانی پھیر دیا۔ ایران پر حملہ کرنے کا وہ منصوبہ جو مہینوں کی منصوبہ بندی کے بعد بنایا گیا تھا وہ چند لمحوں میں ان ننھی مخلوق کے سامنے دھرے کا دھرا رہ گیا۔ یہ فوجی اپنے ہی جہازوں کے اندر قید ہو کر رہ گئے۔ جہاں ان کے پاس پینے کو پانی اور کھانے کو خوراک تو تھی، لیکن ان کے دلوں میں جو دہشت ان مکھیوں نے بٹھا دی اس کا کوئی علاج ان کے پاس نہیں تھا۔ انہیں لگ رہا تھا کہ جیسے آسمان نے ان کی طاقت کو ذلیل کرنے کے لیے اس ننھی فوج کو بھیجا ہے جس کا مقابلہ کسی ہتھیار سے نہیں کیا جا سکتا۔ ان کی ساری تربیت، ان کے سارے جدید آلات اور ان کا سارا غرور ان مکھیوں کی بھنبھناہٹ کے سامنے دم توڑ چکا تھا۔ چھوڑ دیا۔ ناظرین، دنیا کے عظیم ترین جنگی ماہرین آج تک اس حیرت میں مبتلا ہیں کہ آخر اتنے بڑے سمندر کے بیچ جہاں میلوں تک زمین کا کوئی نشان نہیں ہوتا وہاں شہد کی مکھیوں کا اتنا بڑا لشکر کہاں سے آیا۔ سمندر میں تو پھول بھی نہیں ہوتے جہاں سے وہ رس چوس سکے، اور نہ ہی ان مکھیوں کی یہ عادت ہے کہ وہ انتہائی گہرے اور کھلے سمندر پر سفر کریں۔ یہ بات ہی اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ یہ کوئی معمولی یا عام واقعہ نہیں تھا، یہ بالکل وہی عذاب اور حکم تھا جو آسمان سے ان فوجیوں کے غرور کو توڑنے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ اللہ نے اپنی اس چھوٹی سی مخلوق کو حکم دیا اور انہوں نے سمندروں کا سینہ چیر کر سیدھا اس لوہے کے پہاڑ کا رخ کیا جو قہر برسانے کی نیت سے آگے بڑھ رہا تھا۔ ان مکھیوں نے اپنی منزل اور اپنے اہداف کو انتہائی ٹھیک ٹھیک پہچانا اور سیدھا جنگی طیاروں کے پرزوں کو اپنا مرکز بنایا جہاں سے سب سے زیادہ خطرہ پیدا ہو سکتا تھا۔ یہ بالکل ویسا ہی تھا جیسے ان مکھیوں کو ایک ایک چیز کی مکمل آگاہی دی گئی ہو اور انہیں خاص طور پر کسی کام کے لیے بھیجا گیا۔ ہم اس واقعے سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انسانی وسائل کی حد کہاں تک ہے اور رب کی قدیم و عظیم قدرت کہاں سے شروع ہوتی ہے۔ اس قدرت کے تسلط اور اس کے ناقابل انکار نظام پر عقیدہ رکھنا ہی اصل کامیابی ہے جس نے وہاں پر بارود کو چلنے سے روک کر پرامن طریقے سے سب کو حیران کر کے رکھ دیا۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ مادی اسباب پر مکمل بھروسہ کرنا انسان کی سب سے بڑی بے وقوفی ہے۔ یہ تاریخ کا وہ سنہرا باب ہے جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا اور ہر اس دور میں سنایا جائے گا جب کوئی انسان اپنی طاقت پر غرور کرے گا۔ دوستو، آپ اس حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے تو اپنی رائے کا اظہار